आदाब। मैं हूँ रेहान आफाक और सुना रहा हूँ अफसाना मोहसिन मोहल्ला, जिसे लिखा है अशफाक अहमद ने। किसी को ठीक से मालूम नहीं कि मास्टर इलियास कब इस मोहल्ले में आया था और कब उसने ये कोठरी किराए पर ली थी, लेकिन इस बात का हर एक को इल्म था कि मास्टर इलियास महाजिर है और उसका ताल्लुक़ अंबाले के किसी इलाके से है, क्योंकि वो बोली ही ऐसी बोलता है जो अंबाले पटियाले में बोली जाती है। मास्टर इलियास किराए की कोठरी में रहता था और उसके पास मोहल्ले के लड़के गिनती सीखने, पहाड़े कहने और तख्ती लिखने के लिए आ जाते थे। उसके पास 2 लड़ाका बटेर और एक असील मुर्गा था। बटेर तो पिंजरों में बंद रहते थे, लेकिन असील मुर्गा उसकी कोठरी के दरवाजे से ज़रा दूर खड़ा रहता था। मास्टर इलियास ने मुर्गे की एक टांग में पीतल का छल्ला डालकर उससे अलसी की मजबूत डोर बांध रखी थी और उस डोर का दूसरा सिरा अपनी कोठरी की दहलीज में मेख ठोक कर उससे बांध रखा था। मोहसिन मोहल्ले के सभी लोग मास्टर इलियास की इज्जत करते थे और उसको सलाम अलैकुम कहकर उसके दरवाजे के आगे से गुजरते थे। मास्टर जी कुछ और काम भी करते थे, लेकिन किसी को उसका इल्म नहीं था। शायद वो सब्जी मंडी में मुंशीगिरी करते थे, या किसी दूर के मोहल्ले में फेरी लगाते थे, या किसी कारखाने में रंग रोगन की दिहाड़ी करते थे। कोई इसकी बाबत अच्छी तरह से नहीं जानता था, लेकिन इतना सबको मालूम था कि मास्टर इलियास की गुजर बसर ज़रा तंगी तुर्शी से ही होती है। दरअसल मास्टर साहब सीधे आदमी थे और उनको ज़माने के साथ चलने का ढंग नहीं आता था। कुछ तो उनकी शक्ल ही ऐसी थी कि उसे देखकर लोगों के दिल में मोहब्बत या हमदर्दी का जज्बा पैदा नहीं होता था, और कुछ उनकी गुफ्तगू इस अंदाज की होती थी कि किसी को उस पर यकीन नहीं आता था। वो झूठ नहीं बोलते थे, हेरा फेरी नहीं करते थे, मुबालगे से काम नहीं लेते थे, शेखी नहीं भगाड़ते थे, किसी को खौफज़दा नहीं करते थे। इसी वजह से किसी को उनकी बात पर यकीन नहीं आता था। उनकी गुफ्तगू में ग्रामर की और इल्म बयान की बहुत सी गलतियाँ होती थी और सुनने वाला झिल्ला कर उनकी सोबत छोड़ देता था। वो इतने सीधे और इस कदर बेपेश थे कि इंसान ही नहीं लगते थे। सारे मोहल्ले पर और सारी सोसाइटी पर एक बोझ सा लगते थे, और चूंकि ऐसे लोगों के साथ रस्मों राह पैदा करना कोई भी पसंद नहीं करता, इसलिए कोई भी उनका दोस्त नहीं था। यही वजह थी कि मोहल्ले वाले उनकी इज्जत करते थे और उनके दरवाजे के आगे से गुजरते हुए अस्सलाम अलैकुम कहकर आगे बढ़ते थे। सर्दियों की एक शाम मालिक मकान ने मास्टर इलियास को बड़े सख्त अल्फाज में डांटा और धमकी दी कि अगर उसने 3 दिन के अंदर अंदर पिछले 6 माह का किराया एक साथ अदा ना किया तो वो उसका सामान निकाल कर बाहर फेंक देगा। मास्टर जी की खौफ के मारे घिग्गी बन गई, क्योंकि उनके पास 180 रुपये यकमुश्त मौजूद नहीं थे। सिर्फ 40 रुपये थे, जिनके साथ 10 का एक नोट और पिरोकर उन्होंने 50 बना लिए थे। पहले तो मालिक मकान 25, 30, 40, 50 लेकर आगे की तारीख दे दिया करता था, लेकिन इस मर्तबा वो तड़ंग हो गया और उसने धागे में पिरोए हुए 50 रुपये असील मुर्गे के आगे फेंक कर कहा, जाओ मैं नहीं लेता, मुझे पूरे 180 करके दे। जब वो ये कहकर चला गया तो मास्टर इलियास ने 50 रुपये फर्श पर से उठाकर बास्केट की जेब में डाल लिए। फिर वो अपनी कोठरी के अंदर जाकर चारपाई पर बैठ गए। चूँकि वो इजहार के मामले में कमज़ोर थे, इसलिए उनको रोना भी नहीं आता था। दुखी से होकर बैठ गए और शदीद गम के बाइस उनकी घिग्गी बन गई। ये पहला मौका था कि रोए बगैर किसी शख्स की घिग्गी बंधी हो।
وعدے کے مطابق مالک مکان نے ان کا سامان اٹھا کر باہر پھینک دیا۔ ماسٹر صاحب کی چارپائی ٹرانسفارمر والے 2 کھمبوں کے پیچھے لگا دی اور ان کا باقی سامان اس کے ارد گرد چن دیا۔ اس نے کوٹری کو نیا چینی تالا لگایا اور اسکوٹر پر سوار ہو کر اپنے گھر چلا گیا۔ اس کا گھر اس محلے سے کافی دور تھا اور وہ اپنی کوٹریوں کا کرایہ وصول کرنے ماہ با ماہ آیا کرتا تھا۔ ماسٹر صاحب نے ایک رات چوں توں کر کے ٹرانسفارمر کے نیچے گزاری اور اگلے دن شیخ کریم نواز کی حویلی پہنچ کر اس سے 200 روپے ادھار کے طلبگار ہوئے۔ شیخ صاحب نے ماسٹر صاحب کو نیک دل، سادہ لوح اور مرنج شخص سمجھ کر ٹرخا دیا، کیونکہ ایسے احمق لوگوں کو زیادہ رقم دینا اچھا نہیں ہوتا۔ پھر وہ اسماعیل بزاز کی دکان پر گئے اور رقم میں کمی کر کے 150 کا سوال ڈالا۔ اس نے بھی معذرت کر لی۔ محلے کا کوئی نائی، حلوائی، قصائی، ڈاکٹر، وید، وکیل ماسٹر صاحب نے نہیں چھوڑا، لیکن ہر طرف سے مایوسی کا سامنا کرنا پڑا، کیونکہ ان لوگوں کو شدید مہنگائی نے گھیر رکھا تھا اور ان کے پاس ادھار دینے کو کچھ بھی باقی نہ تھا۔ جس دن ماسٹر الیاس نے ہومیوپیتھک ڈاکٹر کو اپنی نبض دکھائی، اس روز انہیں ٹرانسفارمر کے نیچے سوتے 8واں دن تھا۔ ڈاکٹر نے اسٹیتھوسکوپ لگا کر دیکھا اور کہا، ماسٹر صاحب نمونیا ہے، میں آپ کو پڑیا تو دے دیتا ہوں، لیکن آپ کسی اور کو بھی دکھا لیں۔ ماسٹر صاحب نے کہا، بہت اچھا، اور گرم دودھ پینے جبار حلوائی کی دکان پر چلے گئے۔ انہوں نے دودھ پی کر اپنی نبض جبار کو دکھائی اور پھر گڑ گڑا کر اس سے 200 روپے قرض کی درخواست کی۔ جبار ہنس پڑا، اس کو پتا تھا کہ ایسے الو کو کوئی 1 روپیہ بھی ادھار نہیں دے سکتا، یہ پورے 200 مانگ رہا ہے۔ جب ایسی انہونی بات ہو تو ہر ایک کو ہنسی آ جاتی ہے، اور اسی وجہ سے جبار ہنس پڑا تھا، ورنہ عام زندگی میں بہت ہی کم ہنسا تھا۔ مسلسل 3 دن تک ماسٹر الیاس اپنی رضائی سر پر اگلو کی طرح اوڑھ کر چارپائی پر بیٹھے رہے۔ جو کوئی وہاں سے گزرتا السلام علیکم کہہ کر یہ ضرور پوچھتا، کیوں جی ماسٹر جی، دھوپ سینکی جا رہی ہے؟ اور ماسٹر جی اندر سے بند آواز میں جواب دیتے، ہاں جی، تھوڑی سردی لگ رہی تھی۔ چوتھے روز فجر کی اذان کے وقت جب ماسٹر صاحب فوت ہو گئے تو محسن محلے کے ایک شخص کو ان کی موت کا بڑا صدمہ ہوا۔ ناشتے کا وقت ختم ہونے تک ہر شخص خاموشی اور دکھ کے کنویں میں لپیٹ کر دھوپ میں جا کھڑا ہوا۔ ماسٹر جی کے بٹیروں کو کٹورا بھر کنگنی اور ان کے مرغے کو آٹے کی آنجورا بھر گولیاں ڈالی گئیں۔ شیخ کریم نواز صاحب اپنی حویلی سے نکل کر ٹرانسفارمر کے نیچے آ بیٹھے۔ یہاں لوگوں نے بڑی سی دری بچھا دی اور 2-3 تازہ اخبار لا کر رکھ دیے۔ لوگ جمع ہونے شروع ہو گئے۔ شیخ کریم نواز نے 200 روپے نکال کر سعید اور بلال کو اسکوٹر پر بھیجا کہ جا کر قبر کا بندوبست کریں۔ 300 روپے بابو جلال کو دیے کہ رحمت کو ساتھ لے جا کر لٹھے، کافور، عرق گلاب اور پھولوں کا بندوبست کریں۔ جبار حلوائی نے دودھ پتی کا ایک پتیلا کاڑھ کر صف پر پہنچا دیا۔ لوگوں نے ماسٹر صاحب کی رسم خل کے لیے پیسے جمع کرنے شروع کیے اور دیکھتے دیکھتے محسن محلے کے لوگوں نے 811 روپے جمع کر کے شیخ کریم نواز صاحب کے پاس محفوظ کرا دیے۔